बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दमिश्क के मुहासरे को काफ़ी दिन गुजर चुके थे। शहर के अंदर खुराक की कमी हो गई थी। खालिद बिन वलीद ने अपनी नफरी को तकसीम करके सारे दरवाज़ों पर तैनात कर दिया था। रूमी बाहर निकलकर हमले करते रहे, लेकिन वो अपनी लाशों के सिवा कुछ न पा सके। रूमी सिपा सालार तोमा जहनी तौर पर शिकस्त तस्लीम कर चुका था। उसके सामने अब यही एक मसला रह गया था कि कोई ऐसी सूरत पैदा हो जाए कि मुसलमानों के साथ बाइज्जत समझौता हो जाए। मुअर्रखों के बयानात के मुताबिक उसे किसी ने यह बताया था कि मुसलमानों के नायब सालार अबू अबैदा नरम मिजाज और सुलह जो इंसान हैं। अगर उन तक रसाई हो जाए तो बाइज्जत समझौता हो सकता है। खालिद बिन वलीद के मुतालिक वो जानता था कि वह मुकम्मल शिकस्त और हथियार डालने से कम बात नहीं करते। तोमा ने अपने मुशीरों को बुलाया। बाहर मुसलमानों की कैफियत ये थी कि उनके हौसले बढ़ गए थे और वो ललकार रहे थे कि रोमियो, शहर हमारे हवाले कर दो। लेकिन शहर में दाखिल होने का कोई जरिया नजर नहीं आता था। खालिद बिन वलीद ने फैसला कर लिया कि मुजाहिदीन को एक दो दिन आराम के लिए देकर शहर के दरवाजे तोड़ने की या दीवार में सुरंग लगाने की कोशिश करेंगे। सुबह तुलू हुई तो अल्लाह ने एक गैर मुस्लिम को खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु के सामने खड़ा कर दिया। ये एक यूनानी था जिसका नाम यूनुस इब्ने मरकस था। वो रात के वक्त जब रोमी अंदर बैठे अपने जख्म चाट रहे थे, शहर की दीवार से एक रस्से के जरिए उतरा था। उसने कहा कि वो एक लड़की को हासिल करने के लिए अपनी जान का खतरा मोल लेकर आया है। यह लड़की भी यूनानी थी। 18 सितंबर 634 ईस्वी की रात थी। खालिद बिन वलीद को बताया गया कि किले के अंदर से एक आदमी आया है जो अपना नाम यूनुस इब्ने मरकस बताता है। वो किले से नहीं आया। खालिद बिन वलीद ने कहा, अगर किले के अंदर से ही आया है तो साफ नीयत से नहीं आया। अगर बाहर से आया है तो भी उसकी नीयत ठीक नहीं हो सकती। वो रोमियों का जासूस होगा, उसे मेरे पास भेज दो। वो एक जवान साल आदमी था, खूबरू और फुर्तीला था। खालिद बिन वलीद के दो मुहाफिजों ने उसकी तलाशी ली। उसने कमरबंद में एक खंजर अरसा हुआ था जो उसने छुपा कर नहीं रखा था। ये उससे लेकर उसे खालिद बिन वलीद के खेमे में भेज दिया गया। खालिद ने उसे सर से पांव तक देखा, फिर उस पर नजरें जमा दी। सालारे आला मुझे शक की निगाहों से देख सकते हैं, उस जवान साल आदमी ने कहा। मैं आपके दुश्मन के किले से आया हूँ, आपको मुझ पर शक करना चाहिए। मेरा नाम यूनुस इब्ने मरकस है और मैं यूनानी हूँ। आपकी और रोमियो की जंग के साथ मुझे कोई दिलचस्पी नहीं। यूनान के जवान खालिद बिन वलीद ने कहा, क्या यह बेहतर नहीं होगा कि अपने आने का मकसद फौरन बता दो? मकसद मेरा जाती है, यूनुस इब्ने मरकस ने कहा। अगर आप ये पूरा कर दें तो मैं आपकी मदद कर सकता हूँ। तू मेरी क्या मदद कर सकता है? मैं आपको किले के अंदर पहुंचा सकता हूँ, यूनुस इब्ने मरकस ने कहा। फिर दमिश्क आपका होगा। बाद मुअर्रिखों ने लिखा है कि अहले दमिश्क अपना कोई सालाना जश्न मना रहे थे। ऐसे जश्न में वो इतने ज्यादा शराब पीते और रंग रलियों में ऐसे मगन होते थे कि उन्हें अपने पराये की होश नहीं रहती थी और फौज भी उसमें शरीक होती थी। लेकिन अब ऐसी हालत में दमिश्क वालों का ऐसा जश्न मनाना कि वो अपने होशो हवास भी खो बैठे, काबिले यकीन नहीं लगता था। दमिश्क के अंदर की हालत बयान की जा चुकी है कि वहां तो कहत और खौफो हरास की कैफियत थी। रोम की फौज की बेशुमार नफरी मारी जा चुकी थी। लाशें बाहर गल सड़ रही थी और जख्मी अंदर कराह रहे थे। इन हालात में जश्न को तस्लीम नहीं किया जा सकता। एक यूरोपीय मुअर्रिख हेनरी स्मिथ ने इस वाक़या को यूं बयान किया है कि वो हकीकी लगता है। उसने शाम से रोमियो की पिसपाई के बयान में लिखा है कि दमिश्क के मुहासरे में रोमियो की हालत इतनी बुरी हो गई थी कि वो हथियार डालने पर आ गए थे। उनके मजहबी पेशवाओं ने रोमी सालार तोमा से कहा था कि उनसे खुदा नाराज है। खुदा को राजी करने के लिए मजहबी किस्म के जश्न का एहतमाम किया गया था। दमिश्क में दूसरे अकीदों के लोग भी थे जो अपने अंदाज से मजहबी तकरीब मुनक्किद कर रहे थे। क्योंकि ये मजहब का और फतह के लिए दुआ का मामला था, इसलिए उसमें हर किसी की शिरकत लाजमी थी। फौज को भी उसमें शामिल होना था। उस यूरोपीय मुअर्रिख ने यह भी लिखा है कि ऐसा कोई खतरा नहीं था कि मुसलमान किले पर चढ़ाई कर देंगे। यह कोई आसान काम नहीं था। मुसलमानों की अपनी हालत ऐसी मजबूत नहीं रही थी कि वो हल्ला बोल देते। ये तो खालिद बिन वलीद का अज़म था और उन्हें अपने तमाम सालारों का भरपूर ताउन हासिल था कि दमिश्क को चंद दिनों में सर करना है। यूनुस इब्ने मरकस के मुतल्लिक तमाम मुअर्रिख मुत्तफिक हैं। उसने खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु को कायल कर दिया कि वह उन्हें किले में दाखिल कर देगा और उसके एवज वो सिर्फ ये चाहता है कि उसकी बीवी उसे दिला दी जाए। खालिद बिन वलीद ने उस यूनानी पर एतबार कर लिया और उसे सबसे पहले इस्लाम की दावत दी। मैंने इस्लाम के मुतालिक बहुत कुछ सुना है, यूनुस इब्ने मरकस ने कहा, लेकिन मुझे कोई बताने वाला नहीं था और मेरा हाथ थामने वाला कोई ना था। मुझे अपने पास रखें, मैं इस्लाम कबूल करता हूँ। क्या मुझे अपना नाम बदलना पड़ेगा? नहीं, खालिद बिन वलीद ने कहा, तुम्हारा नाम पहले ही इस्लामी है।
خالد بن ولید نے اسے مسلمان کر لیا اور اس سے پوچھنے لگے کہ کمند کہاں اور کس طرح لگائی جائے اور اندر کی طرف دروازے کی حفاظت کا کیا انتظام ہے۔ یونس ابن مرکز نے انہیں پوری تفصیل سے سب کچھ بتا دیا۔ یونس ابن مرکز کو اتنا ہی معلوم تھا کہ 2-3 دن لڑائی نہیں ہوگی اور کل رات لوگ ایک جشن یا تقریب منائیں گے۔ اسے یہ معلوم نہیں تھا کہ رومی سالار توما ہمت ہار چکا ہے اور وہ کوئی اور چال چل رہا ہے۔ یہ چال توما اور اس کے مشیروں نے مل کر سوچی تھی۔ جس طرح مسلمانوں کے پاس اسی علاقے کے جاسوس موجود تھے، اسی طرح رومیوں کے پاس ایسے جاسوس موجود تھے جو خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اس کے تمام سالاروں کے کردار اور عادات کے متعلق پوری واقفیت رکھتے تھے۔ یہ عرب کے عیسائی تھے اور مکہ مدینہ اور انہی علاقوں کے رہنے والے یہودی بھی تھے۔ یہ سب صرف جاسوس ہی نہیں تھے بلکہ ان میں سے 2-4 توما کے مشیر بھی بنے ہوئے تھے۔ توما نے باہر نکل کر مسلمانوں پر حملے کیے تھے، پورا زور لگا لیا تھا، مگر صرف جانی نقصان کے سوا اسے کچھ بھی حاصل نہ ہوا تھا۔ شہریوں نے اسے الگ پریشان کر رکھا تھا۔ شہر میں خوراک ختم تھی اور اس کی اپنی حالت یہ تھی کہ ایک تیر کا اگلا حصہ اس کی آنکھ میں اترا ہوا تھا اور اوپر پٹی بندھی ہوئی تھی۔ پھر بھی میں شہر کو تباہی اور لوٹ مار سے اور لوگوں کے قتل عام سے بچانا چاہتا ہوں۔ توما نے اپنے سالاروں اور مشیروں کو بلا کر انہیں اپنی صورتحال بتائی اور کہا کہ ہم لڑ نہیں سکتے، مسلمان آسانی سے اندر نہیں آ سکتے، لیکن اناج اور رزق کا جو حال ہے وہ تم سب جانتے ہو۔ مسلمانوں نے صرف محاصرہ ہی جاری رکھا تو لوگ بھوک سے مرنے لگیں گے، اور وہ بغاوت بھی کر سکتے ہیں۔ ایک مشیر نے کہا، بغاوت کریں یا نہ کریں؟ توما نے کہا، یہ میرا فرض ہے کہ انہیں ہر تکلیف سے بچائے رکھوں۔ مجھے تمہارے مشوروں کی ضرورت ہے۔ کیا کوئی ایسی صورت ہو سکتی ہے کہ ہم شہر خالی کرنا چاہیں تو مسلمان ہمیں اجازت دے دیں اور ہمیں کوئی نقصان نہ اٹھانا پڑے؟ خالد بن ولید بڑا جابر سالار ہے، ایک یہودی مشیر نے کہا، وہ ہمیں پرامن طریقے سے نہیں نکلنے دے گا۔ اس کی فوج کا جو نقصان ہو چکا ہے وہ بھی نہیں بخشے گا، ہمیں کہے گا اسلام قبول کرو۔ یہ میں کبھی نہیں کروں گا۔ توما نے کہا، اگر آپ نہیں کریں گے تو وہ آپ سے اتنا تاوان مانگے گا جو آپ اپنے خزانے کے علاوہ لوگوں کے گھروں سے اکٹھا کریں تو بھی مشکل سے پورا ہوگا۔ یہودی مشیر نے کہا۔ توما گہری سوچ میں پڑ گیا۔ ان میں کوئی سالار ایسا ہے جو نرم مزاج ہو؟ اس نے پوچھا۔ ابو عبیدہ، یہودی نے جواب دیا، بڑا ہی قابل، بڑا ہی دلیر سالار ہے مگر رحم دل ہے۔ اپنی فوج میں اس کی حیثیت کیا ہے؟ توما نے پوچھا۔ ابن ولید کے بعد حیثیت ابو عبیدہ کی ہے، دوسرے یہودی نے کہا۔ ان کے خلافت میں جو قدر و منزلت ابو عبیدہ کی ہے وہ ابن ولید کی نہیں، ابن ولید کا درجہ اس کے بعد کا ہے۔ تمام مسلمان، خود خلیفہ اور خالد بن ولید بھی ابو عبیدہ کا احترام کرتے ہیں۔ یہاں سے توما کے دماغ میں ایک فریب کاری آ گئی۔ یہودی اور عیسائی عرب مشیروں اور دانشوروں نے اس کی رہنمائی اور مدد کی اور ایک منصوبہ تیار ہو گیا جو مختصراً اس طرح تھا کہ توما ابو عبیدہ کے آگے اس شرط پر ہتھیار ڈالے گا کہ اسے اس کی فوج اور شہر کے ہر اس باشندے کو جو شہر چھوڑ کر جانا چاہے اسے اس کے مال و اسباب اور عورتوں اور بچوں سمیت نکل جانے دیا جائے، شہر میں لوٹ مار نہ ہو۔ توما نے یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ جزیہ ادا کرے گا۔ یہ بھی طے پایا کہ خالد بن ولید کو قبل از وقت پتہ نہ چلے۔ یہ منصوبہ اس بنیاد پر بنایا گیا تھا کہ ابو عبیدہ شہر کے اس دروازے کے سامنے اپنے دستوں کے ساتھ تھے جو باب شرق کے دروازے کے بالمقابل تھا۔ دونوں دروازوں کے درمیان پورا شہر حائل تھا اور فاصلہ 1 میل سے کچھ زیادہ تھا۔ توما آسانی سے اپنے ایلچی ابو عبیدہ کے پاس بھیج سکتا تھا۔ توما نے یہ کانفرنس اس رات سے 2-3 راتیں پہلے منعقد کی تھی جس رات یونس ابن مرکز خالد بن ولید کے پاس آیا تھا۔ اگلی رات کا واقعہ ہے۔ خالد بن ولید، کاکا بن عمر اور ایک بڑے بہادر مجاہد مذعور بن عدی شہر پناہ کے دروازے باب الشرق سے کچھ دور کھڑے تھے۔ ان کے ہاتھوں میں رسے تھے، دیوار کے ساتھ لگے 100 مجاہدین کھڑے تھے۔ یہ سارے لشکر میں سے چنے ہوئے، نڈر اور ذہین مجاہدین تھے۔ یونس ابن مرکز خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ تھا۔ اسی نے خالد بن ولید کو یہ جگہ بتائی تھی۔ وہ رسے کے ذریعے یہیں سے اترا تھا۔ خالد بن ولید اپنی زندگی کا بہت بڑا خطرہ مول دے رہے تھے۔ وہ سپہ سالار تھے، انہیں اوپر نہیں جانا چاہیے تھا۔ پکڑے جانے کا امکان تھا، مارے جانے کا خطرہ تھا، لیکن اس خطرے میں وہ کسی اور کو نہیں ڈالنا چاہتے تھے۔ انہیں اعتماد تھا کہ ان کے نہ ہونے سے مجاہدین میں بد دلی نہیں پھیلے گی اور ابو عبیدہ ان کی جگہ لے لیں گے۔ یہ فیصلہ پہلے ہو چکا تھا کہ خالد بن ولید کی غیر حاضری میں سالار اعلیٰ ابو عبیدہ ہوں گے۔ خالد بن ولید نے اپنے ہاتھ سے کمند اوپر پھینکی۔ دیوار کی بلندی 13-14 گز تھی۔ کمند دیوار کے اوپر اٹک گئی۔ انہوں نے کچھ دیر انتظار کیا، دیوار پر کوئی حرکت نہ ہوئی، جس کا مطلب یہ تھا کہ اوپر کوئی نہیں تھا۔ اگر کوئی تھا بھی تو اسے پتہ نہیں چلا تھا کہ دیوار پر کمند پھینکی گئی ہے۔
खालिद बिन वलीद ने अपने आप को मजीद खतरे में यूं डाला कि सबसे पहले खुद कमान के जरिए ऊपर गए, उनके पीछे काका और मजऊर ऊपर गए। ऊपर कोई भी नहीं था। दीवार का यह हिस्सा शहर से कुछ दूर था। शहर की आवाज़ों से पता चलता था कि लोग जाग रहे हैं और किसी तकरीब में मसरूफ हैं। खालिद बिन वलीद को यकीन आ गया कि यूनुस इब्ने मरकस उन्हें धोखा नहीं दे रहा। उन्होंने दीवार यानी शहर की वसील के साथ 2-3 रस्से बांध कर नीचे लटका दिए, जो वो इसी मकसद के लिए साथ लाए थे। उनके 100 मुजाहिदीन में से 50 उन रस्सों से ऊपर चले गए। यूनुस इब्ने मरकस भी उनके साथ गया। वो खालिद बिन वलीद का गाइड था। खालिद बिन वलीद ने उन जाबाजों में से कुछ को इस काम के लिए दीवार पर बिठा दिया कि रूमी फौज के आदमी अगर ऊपर आ जाएं तो उन्हें ख़त्म कर दें, लेकिन खामोशी से, ताकि शहर में किसी को कुछ पता ना चले। हर काम खामोशी से करना था। खालिद बिन वलीद ने काका और मजऊर को अपने साथ रखा और 50 जांबाजों में से बाकी को अपने साथ फसील से उतार कर ले गए। यूं ही वो दीवार से उतरे, उन्हें किसी की बातें सुनाई दी। रूमी सिपाही यूनुस इब्ने मरकस ने खालिद बिन वलीद के कान में सरगोशी की। मैं उनकी जुबान समझता हूँ, इन्हें उनकी जुबान में रोब से कहो कि जल्दी चलो। खालिद बिन वलीद ने यूनुस इब्ने मरकस से कहा और अपने जामाजों से कहा, तलवारें निकाल लो और इतनी तेजी से वार करने हैं कि रोमियों को मुंह से कोई आवाज निकालने की मोहलत ना मिले। यूनुस इब्ने मरकस ने फौजी अफसरों की तरह बड़े रोब से रूमी सिपाहियों को बुलाया। उनके आने तक खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के जांबाज घेरे की तरतीब में हो गए। रूमी सिपाही कमों बेश 40 थे। वो दौड़े आए। रात का वक़्त था। चांद आधी रात के लगभग उफक से उठता था। जब रूमी सिपाही आ रहे थे, उस वक़्त चांद शहर की वसील से ऊपर आ गया था। रूमी सिपाही खालिद बिन वलीद के जांबाजों को अपने आदमी समझे होंगे। वो करीब आए तो मुसलमान जांबाज तलवारों से उन पर टूट पड़े। उनमें से 7-8 ने तलवारें निकाली और मुकाबले की कोशिश की, लेकिन मारे गए। मगर खामोशी टूट गई। 2-3 रूमी सिपाहियों ने जख्मी होते ही बड़ी ऊंची आवाज़ों में शोर बपा किया कि मुसलमान कले में दाखिल हो गए हैं, अब दरवाज़ा फौरन खुलना चाहिए। खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, रूमी फौज को आने में ज़्यादा वक़्त नहीं लगेगा, मेरे पीछे आओ। जहाँ दरवाज़ा था वहाँ डेवड़ी थी। खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने जांबाजों से आगे थे। वो दौड़ते हुए दरवाजे वाली डेवड़ी में गए। वहाँ सिर्फ 2 रूमी सिपाही थे, जिनके हाथों में बर्चियाँ थी। वो शोर सुन चुके थे, इसलिए मुकाबले के लिए तैयार थे। लेकिन खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उन्हें मुकाबले की ज़्यादा मोहलत ना दी। एक को खालिद बिन वलीद ने और दूसरे को काका ने मार डाला। दरवाज़ा खोलो, खालिद बिन वलीद ने हुक्म दिया, और ज़्यादा आदमी बाहर तैयार रहो, रूमी आ रहे हैं। दरवाजे के अंदर की तरफ बड़े वजनी ताले लगे हुए थे और बड़ी जंजीरें बांधकर दरवाजे को मुस्तहकम किया हुआ था। बड़ी मुश्किल से ताले तोड़े गए और जंजीरें भी उतार ली गईं। खालिद बिन वलीद दरवाज़ा खोलकर बाहर निकले। उनके बाकी 50 जांबाज बाहर खड़े थे। खालिद बिन वलीद ने उन्हें अंदर बुला लिया और कहा कि वो दरवाजे के बाहर फैलकर मुकाबले के लिए तैयार रहें, रूमी फौज आ रही है। इसके साथ ही उस दरवाजे के सामने जो दस्ते थे, उन्हें खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तैयारी का हुक्म दे आए थे, और यह हुक्म भी कि दरवाज़ा खुलते ही तूफान की तरह दरवाजे में दाखिल हो जाएं। दरवाज़ा खुलते ही ये दस्ते तूफान की तरह दरवाजे में दाखिल होने लगे। चांद अब और ऊपर आ गया था। अपने पराये की पहचान में सहूलत पैदा हो गई थी। उधर से रूमी फौज का एक दस्ता बाबू शरक की तरफ आ रहा था। यह मुसलमानों की तूफानी लपेट में आ गया। जरा सी देर में यह दस्ता लाशों में तब्दील हो गया। दमिश्क की तमाम तर रूमी फौज फसील की तरफ दौड़ी और जिन दस्तों को जिन दरवाज़ों की जिम्मेदारी दी गई थी, वो तकसीम होकर उन दरवाज़ों के सामने चले गए। सारे शहर में भगदड़ मच गई। शहरी पहले ही डरे हुए थे। वो भाग नहीं सकते थे। दरवाजे बंद थे। वो अपनी कीमती चीज़ें इधर उधर छुपा रहे थे। औरतों का यह अलम था कि चीखती चिल्लाती थी, हमारे आदमी बेगैरत हैं। औरतों की चीखनुमा आवाज़ें सुनाई देने लगी, हमारे आदमी हमें मुसलमानों से नहीं बचा सकते, हमारे आदमी बुज़दिल हैं, अपनी जानें बचाते फिर रहे हैं। औरतों की इस तानाजनी ने दमिश्क के जवानों को गरमा दिया। वो तलवारें और बर्छियां लेकर निकल आए। इस तरह रोमी फौज को सहारा मिल गया। लेकिन खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दस्ते रोमियों पर हावी हो चुके थे। मुसलमान मुहासरे से तंग आए हुए थे। वो दमिश्क को फतह करने के लिए कहर और गज़ब से लड़ रहे थे। तकरीबन तमाम मुअर्रिखों ने लिखा है कि खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ऐसा दानिस्ता तौर पर किया था, या उनके पास इतना वक़्त नहीं था कि उन्होंने दूसरे दरवाज़ों पर जो सालार मुतय्यन किए थे उन्हें न बताया कि आज रात वो क्या करने वाले हैं। खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अबू अबैदा तक को इत्तला ना दी कि वो बहुत बड़ा खतरा मोल ले रहे हैं। किसी भी तारीख में इस सवाल का जवाब नहीं मिलता कि खालिद बिन वलीद ने ऐसी गलती क्यों की थी। अबू अबैदा वहां से बहुत दूर थे।
انہوں نے شہر میں شور سنا تو کہنے لگے کہ رومیوں نے کسی دروازے سے باہر جا کر اس دروازے والے مسلمان دستوں پر حملہ کیا ہے۔ رومی ایسے حملے پہلے بھی کر چکے تھے۔ دوسرے دروازوں والے مسلمان سالار بھی غلط فہمی میں رہے۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہر کے اندر اتنے الجھ گئے تھے کہ دوسرے سالاروں کو اندر نہ بلا سکے۔ انہوں نے شاید یہ بھی سوچا ہوگا کہ دوسرے سالار دروازوں کے باہر اپنے دستوں کو تیار رکھیں تاکہ رومی فوج کسی دروازے سے بھاگ نہ سکے۔ یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ مسلمان دستے شہر کی فصیل اور دروازوں سے قریب نہیں تھے، وہ فصیل سے کم از کم ایک میل دور تھے۔ قریب ہو کر وہ تیروں کی زد میں آتے تھے۔ اتنی دور سے وہ شہر کے اندر کا شور اچھی طرح سن نہیں سکتے تھے۔ توما کو جب اطلاع ملی کہ مسلمان شہر میں داخل ہو گئے ہیں تو اس نے اپنے مشیروں کو بلایا۔ کون کون سے دروازے سے مسلمان اندر آئے ہیں؟ توما نے پوچھا۔ صرف ایک دروازے سے، اسے کسی نے جواب دیا، شرقی دروازے سے، باقی سب دروازے بند ہیں۔ کیا کسی نے فصیل پر جا کر دیکھا ہے؟ توما نے پوچھا۔ کیا مسلمانوں کی باقی فوج بھی قریب آ گئی ہے؟ دیکھا ہے، اسے جواب ملا، ان کے باقی دستے جہاں پہلے تھے وہیں ہیں۔ باب جابیہ کو دیکھا ہے؟ توما نے پوچھا۔ کیا ابو عبیدہ کے دستے بھی آگے نہیں آئے؟ نہیں، اسے بتایا گیا، وہ دستے بھی آگے نہیں آئے، یہ صرف ان کے سپہ سالار خالد ابن ولید کے دستے ہیں۔ ہم شہر کو نہیں بچا سکیں گے۔ توما نے ان سے کہا، مجھے ابھی تک کسی نے نہیں بتایا کہ مسلمانوں نے دروازہ کس طرح کھول دیا ہے۔ انہیں اندر سے کوئی مدد نہیں مل سکتی تھی۔ کیا فائدہ یہ سوچنے کا کہ مسلمان شہر میں کس طرح داخل ہو گئے ہیں؟ ایک مشیر نے کہا، وہ اندر آ گئے ہیں، اب یہ سوچنا ہے کہ کیا کیا جائے، اسی منصوبے پر عمل کیا جائے جو ہم نے پہلے سوچا تھا۔ ایک اور مشیر نے کہا، ابو عبیدہ کو صلح کا پیغام بھیجیں۔ اس مسئلے پر کچھ دیر تبادلہ خیالات ہوتا رہا۔ آخر طے پایا کہ ابو عبیدہ کی طرف ایک ایلچی بھیجا جائے اور میں نے جو دستے محفوظ رکھے ہوئے ہیں انہیں ادھر بھیج دیا جائے جدھر مسلمان اندر آ گئے ہیں۔ توما نے حکم دیا، انہیں میرا پیغام دیا جائے کہ دمشق شہر کی نہیں بلکہ سلطنت روم کی آبرو اور آن ان کے ہاتھ میں ہے، وہ جانیں قربان کر دیں اور مسلمانوں کے سالار ابن ولید کو زندہ یا مردہ میرے پاس لے کر آئیں۔ ہنری سمتھ، ابو سعید واقدی اور تبری نے لکھا ہے کہ توما ذہنی طور پر ہتھیار ڈال چکا تھا۔ وہ اپنے محفوظہ کے دستوں کو اس لیے شہر کی لڑائی میں جھونک رہا تھا کہ خالد بن ولید کو اپنے فریب کارانہ منصوبے کی کامیابی تک روکا جا سکے۔ اس کے یہودی اور عیسائی مشیر معمولی دماغوں کے آدمی نہیں تھے۔ رات گزرتی جا رہی تھی اور شہر کے اندر کی لڑائی بڑھتی جا رہی تھی۔ اب گلیوں میں لڑائی ہو رہی تھی۔ پلہ خالد بن ولید کے دستوں کا بھاری تھا۔ رومیوں کے محفوظہ کے دستوں نے خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے مشکل پیدا کر دی، لیکن خالد بن ولید ہمت ہارنے والے نہیں تھے۔ ان کے آگے بڑھنے کی رفتار کم ہو گئی تھی۔ ادھر ابو عبیدہ فجر کی نماز پڑھ چکے تو انہیں بتایا گیا کہ رومی سپہ سالار کے 2 ایلچی آئے ہیں۔ ابو عبیدہ نے انہیں بلا لیا۔ کیا تمہارے سالار کے ابھی ہوش ٹھکانے نہیں آئے؟ ابو عبیدہ نے ایلچیوں سے کہا، کہو تم کیوں آئے ہو؟ سپہ سالار توما کا پیغام لائے ہیں۔ ایک ایلچی نے کہا، جب تک ہتھیار نہیں ڈالو گے میں صلح کے لیے تیار نہیں ہو سکتا۔ ابو عبیدہ نے کہا، اے عرب کے رحم دل سالار۔ دوسرے ایلچی نے کہا، ہم لڑائی اور خون ریزی ختم کرنے آئے ہیں۔ سپہ سالار توما نے ہمیں پیغام دیا ہے کہ وہ ہتھیار ڈالنے پر رضامند ہے۔ ہم صرف یہی چاہتے ہیں کہ ہمیں شہر سے نکل جانے دیا جائے، شہر میں لوٹ مار نہ ہو، کسی کو قتل نہ کیا جائے، ہر شہری اور فوجی اپنے ساتھ اپنا جو مال و اموال لے جا سکتا ہے لے جانے کی اجازت دی جائے۔